हाँ, इंजर बांडा। ये इस वक्त ये जो रोड, जिस रोड पे हम चहलकदमी कर रहे हैं, ये हमारे गांव के साथ मुतसिल एक बांडा एक गांव है जिसे हमें इंजर बांडा कहते हैं और मुज़ाफ़ात में है। यहाँ के ये खूबसूरत, अच्छा यहाँ के, अच्छा ये यहाँ पर किसी और साइड में ये रोड जा रहा है पैदल के लिए, और ये नया रोड अभी निकल रहा है। मायार टू बाजोल, हाँ नो दा मायार टू बाजोल न मायार ना बाजोल तरफ ते कम रोड दा द मिया कलीन रावते दे और दा बजिया कामबट था जानजेबा दा रोड बा कम से की तजी ना ना दसे दा खो से बरजी कामबट और दा तरफुन था पगंडीरी खा। अच्छा दा समरबाग टुम्बो कामबट दा रोड दा दगा रोان शوی دی د میا کلینه غالبا او بیا به دا غټ جرنیلی روड دی تقریبا 40 فیټ دی چوڑائی ده. ډایرکټ دا ګوسم ته بایپاس چې کوم روډ شوی دی ها دا روډ حصہ د میا کلی ګوسم د میا ها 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 روډ بایپاس وصل شوی دی ها ها صحیح. دا باباګانو هدیره کما چې مقبول او ډیره پخوانۍ هدیره ده. دا د باباګانو هدیره ده په دې روډ باندې پاسه رامي اوس ته پکې خاص څه نوم دی؟ نوم دی څه دی؟ یاسین. استاد څه نوم دی؟ ها علي او یاسین. ها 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 دغه علي او یاسین دغه هلکه دغه ځای. अस्सलामुअलैकुम. हेलो हेलो.